नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेज़बान हया जावेद के साथ आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 16 सितंबर 2024 ईस्वी बमुताबिक 11 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी बरोज़ सोमवार। नाज़रीन डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। असम्बली इंतखाबात से कबल जम्मू में मिलिटेंट मुखालिफ ऑपरेशन में तेजी। पूंछ और कठुआ के जंगलात में सिक्योरिटी फोर्सेस और मिलिटेंटों के माबैन गोलीबारी का तबादला। दोनों जगहों पर बड़े पैमाने पर ऑपरेशन जारी। फोर्सेस की इजाफी कमिंग और ड्रोन खिदमत हासिल। वज़ीर आज़म की क़यादत वाली NDA हुकूमत की तीसरी मियाद इक़्तिदार में 100 दिन मुकम्मल होने के करीब। BJP ज़ेर क़यादत हुकूमत अपनी मौजूदा मियाद में वन नेशन वन इलेक्शन को नाफिज करेगी। यकीनी तौर पर ये इस मुद्दत में ही लागू किया जाएगा और ये एक हकीकत होगी। पार्टी ज़राया। हमारी सरकार मुल्क के हर हिस्से में तरक्की और अमन के लिए काम कर रही है। साल 2014 से मुल्क के गरीब और कबायली ख़ानदानों को बाइख्तियार बनाने के लिए बहुत से अहम इक़दाम किए। पसमानदा ख़ानदानों तक पहुँचकर इन्हें मकानात, सड़कें, बिजली, पानी और तालीम फराहम की गई। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। दिफाई शोबा की ताकत को बढ़ावा देने के लिए एक तारीखी तकरीब। फौज, बहरिया और फिजाविया के नायब सरबराहों ने पहली बार तेजस तैयारे में एक साथ उड़ान भर ली। मरकजी सरकार का यह कहना कि दफा 370 की वजह से वादी कश्मीर में मिलिटेंसी ने जन्म लिया। आज जो मिलिटेंसी वादी में है तो दफा 370 ख़त्म करने से इख्तिताम क्यों नहीं हुई। नेशनल कॉन्फ्रेंस सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। सेपरेटिस्ट नहीं बना है जी, नेशनल कॉन्फ्रेंस सेपरेटिस्ट नहीं बना है जी, वो पाकिस्तान की बात है। वो भी आज इनके साथ शामिल हुए हैं जो कल तक पाकिस्तान जिंदाबाद कहते थे और कहते थे यहाँ पे हम लोग लाएंगे, वो लेजिस्लेट करेंगे। आज वो इनके साथ बैठे हुए हैं। उनसे पूछिए कहाँ गए वो उनके नारे, कहाँ गए वो हम यहाँ बनाएंगे निजाम मुस्तफा बनाएंगे, कहाँ है वो, कहाँ है? उनके साथ बीजेपी के साथ बैठे हुए हैं, RSS के गुलाम बैठे हुए हैं। इसके बजाय कि वो इधर उधर जाए और लोगों को पता नहीं लगे कहाँ खड़े हैं, वो सामने आ जाएगा ये कहाँ है। प्रधानमंत्री से ये कहता हूँ 5 साल से यहाँ हुकूमत कर रहे हैं ना, है ना जी, जब से इन्होंने 370 हटाया। ये तो कहते थे 370 जिम्मेवार है यहाँ पे आतंकवाद का। आज तो 370 नहीं है तो फिर आतंकवाद आया कहाँ से? ये बंदूक कहाँ से आ रही है जो लोगों को भी मार रही है, फौजियों को भी शहीद कर रही है? ये कहाँ से आई? क्या फारूक अब्दुल्ला? आज तो हमारी हुकूमत नहीं है, इसका जवाब देना। वो हम पे जो आरोप लगाते हैं मैं उनसे कहता हूँ एक उंगली जब आप हमारी तरफ दिखाते हैं तो 3 उंगलियां आपकी तरफ भी निशाना करती हैं। आपने क्या किया? सिर्फ लोगों को धोखा दे रहे हो, झूठ बोल रहे हो, रोज झूठ बोलते हो, सुबह शाम झूठ बोलते हो। मुझे ये बताइए आज तक क्यों नहीं उसको छोड़ा? मेरा सवाल सिर्फ ये है, आज क्यों छोड़ा? कि मुसलमानों को तोड़ सके, मुसलमानों की आवाज खत्म कर सके, और ये उसका साथी बीजेपी और RSS साथी। कांग्रेस 2 दिन के अंदर जम्मू कश्मीर असम्बली इंतखाबात के लिए अपना मंशूर जारी करेगी। BJP का इंतखाबी नारा खोखला है। रोजगारी पर काबू पाने और अमन को कायम करने में नाकाम। भरत सिंह सोलंकी। गंगो पुलवामा में कायम नर्सिंग होम में 14 साला दोशीज़ा की ज़ेर इलाज मौत। लवाकिन ने लगाया डॉक्टरों पर मुबैना तौर पर गफलतजारी का इल्ज़ाम। नर्सिंग होम सील। मामला की तहकीकात के लिए 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी भी तश्कील दी गई। पुलवामा नर्सिंग होम में दोशीज़ा की मौत अफसोसनाक। दुखज़दा ख़ानदान के साथ हमारी ताज़ियत। प्राइवेट अस्पताल और डायलिसिस सेंटर्स एसोसिएशन का बयान।
مجھے اور میرے 11 سالہ بھائی کو بہت مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر کا یہ کہنا کہ سرجان برکاتی کو ان کے خلاف انتخابات میں کھڑا کیا گیا ہے سراسر غلط ہے۔ اس کے علاوہ نیشنل کانفرنس کی ایک کارکن نے میرے والد کے خلاف غیر شائستہ الفاظ استعمال کیے۔ رشید انجینئر سے جو امیدیں تھی وہ بھی خرا نہیں اترے۔ ہمیں اقتدار کی ہوس نہیں بلکہ صرف اتنی آرزو ہے کہ ہمارے والدین کو جیل سے رہائی ملے۔ سرجان برکاتی کی بیٹی کا پریس کانفرنس میں انکشاف۔ مجبوراً مجھے اور میرے 11 سال کے بھائی کو یہ باریک ذمہ داری اٹھانی پڑ رہی ہے، مگر اس دوران بہت سے مسائلوں کا سامنا ہوا، جیسے کہ میرے ساتھ ایک سائیکولوجیکل لڑائی لڑی جا رہی ہے، جس میں سابقہ چیف منسٹر عمر عبداللہ صاحب کا یہ بیان ایک عکاسی ہے جس میں بولا ہے کہ میرے والد کا نام لے کر یہ الزام لگایا ہے کہ جیل میں بند مولانا سرجان احمد برکاتی کو ان کے خلاف الیکشن میں اتارا گیا ہے۔ حالانکہ یہ فیصلہ میری ذاتی نوات کا تھا، کیونکہ عمر صاحب نے پارلیمنٹ الیکشن میں بارہمولہ کے موجودہ ممبر پارلیمنٹ انجینئر رشید صاحب کے فرزند کو یہ کہا تھا کہ اگر مجھے پتا ہوتا کہ آپ الیکشن لڑ رہے ہیں تو میں اپنا فارم نہیں بھرتا۔ تو میں نے سوچا کہ اگر یہ عمر صاحب کی کانسٹیٹوئنسی سے اپنے والد صاحب کا فارم نامزدگی کرتی ہوں تو شاید عمر صاحب اپنی بات کا لاج رکھیں گے، چونکہ بدلے میں عمر صاحب نے الزامات کی بارش برسائی تو میں بے دل ہو کے اس نتیجے پہ پہنچی کہ ہم گاندربل سے کیمپیننگ نہیں کریں گے۔ سلسلہ یہاں نہیں رکا، ان کی ایک خاتون اسپوکس پرسن افرا جان نے تو حد ہی پار کر دی، جس میں انہوں نے ایک بلاگ میں بولا کہ میرے والد صاحب کے بارے میں بد زبانی کر کے میرے والد صاحب کو چور کہہ کر پکارا، جو کہ میرے لیے کسی خدشے سے کم نہیں تھا۔ میں افرا جان کو اور اس کے والد صاحب کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ بتائیے میرے بابا نے آپ کا کیا چرایا ہے کہ میرے بابا پہ اتنے گراونے اور گھٹیا زبان کے استعمال کر رہے ہو۔ اس بات کا فیصلہ میں کشمیر کے لوگوں پر اور روز محشر پہ ڈالتی ہوں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ روز محشر میں اس بات کا جواب ان کو ضرور ملے گا۔ اگر اس وقت ہم معصوم، ہم مظلوم ان کو کچھ نہیں کہہ سکیں گے، لیکن روز محشر میں اپنا یہ سوال اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھوں گی کہ آپ ان کو بولیے کہ میرے بابا نے ان کا کیا چرایا تھا۔ اور آخری بات انجینئر عبدالرشید صاحب کے بارے میں کروں، ہم نے انجینئر صاحب سے اس لیے سیٹ کی ریکویسٹ کی تھی کہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ وہ والنٹیئرلی ہمارے لیے مینڈیٹ چھوڑ دیں گے، جبکہ ان سے ہمارا رابطہ تب سے چل رہا تھا جب سے میرے بابا کا فارم نامزدگی زینہ پورہ سے ریجیکٹ ہوا تھا، اور پھر انہوں نے عدالت سے دوسرے اور تیسرے فیز کے لیے اجازت نامہ حاصل کیا ہے۔ پھر دوسرے فیز کے لیے ہم نے 2 جگہ فارم اس لیے بھرا کیونکہ ہمیں اس بات کا ڈر تھا کہ جیسے زینہ پورہ سے ایک سازش کے تحت ہمارا فارم نامزدگی ریجیکٹ کروایا گیا، ویسے اور جگہ پر بھی ہونے کا اندیشہ تھا۔ چونکہ گاندربل اور بیروا میں ہمیں جیتنے کی زیادہ امید نہیں تھی، میں بیروا اور گاندربل کے لوگوں کو زیادہ جانتی نہیں تھی، مجھے ڈر تھا کہ شاید ہم ان 2 جگہ سے نہیں جیتیں گے، اس لیے ہم نے انجینئر رشید صاحب سے لنگیٹ کے لیے سیٹ چھوڑنے کا اصرار کیا تھا۔ ایک طرف انجینئر رشید صاحب نے کچھ دن پہلے اپنے بیان میں یہ کہا تھا کہ ہمیں دیر سے پتا چلا، جو کہ سچائی نہیں ہے۔ برکاتی صاحب الیکشن لڑ رہے ہیں اور بقول ان کے لنگیٹ کانسٹیٹوئنسی کا مینڈیٹ بانٹ چکے تھے، جہاں پر ان کے بھائی خورشید احمد شیخ صاحب لڑ رہے ہیں۔ یاد رہے خورشید احمد شیخ صاحب سے ہمارا رابطہ پہلے فیز کے دوران ہی ہوا تھا، اور اس کے بعد ہم نے ان کے جو اسپوکس پرسن ہے 7 سپٹمبر کی بات ہے،
ہم نے ان کا جو اسپوکس پرسن انعام النبی صاحب ہے ان کے ساتھ ہم نے بات کی تھی. انہوں نے بولا تھا کہ میں آپ کی بات امانت طور پہ رکھ رہا ہوں, میں آپ کی بات ہائی کمانڈ پہ یہ بات رکھوں گا کہ ایسا کچھ ہے, لیکن اس کا جواب آج تک نہ آ سکا. دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے استعفیٰ دینے کا کیا اعلان. کہا وہ 2 دن بعد عہدے سے مستعفی ہو جائیں گے. جب تک عوام فیصلہ نہیں دیتی میں وزیر اعلیٰ کی کرسی پر نہیں بیٹھوں گا. ووٹوں کی تقسیم جموں کشمیر کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگی. بھاجپا اور اس کے عیاں درپردہ مددگاروں کو مسترد کرنا وقت کی اہم ضرورت. عمر عبداللہ کا بیان. رسپانس ہے نا, اچھا رسپانس ہے, ہر طرف سے اچھا رسپانس آ رہا ہے. کریں, اچھی بات ہے نا. وہ نشانہ نیشنل کانفرنس کو ہی بنا رہا ہے. کیا مجبوری ہے اس کی کہ نیشنل کانفرنس کو ہی وہ نشانہ بنا رہا ہے؟ وہ اس سوال کا جواب وہی دے سکتا ہے. آج ہر کوئی ہمیں نشانہ بنا رہی ہے, چاہے وزیر اعظم ہو, مرکزی حکومت ہو, بی جے پی ہو, پی ڈی پی ہو, اے آئی پی ہو, سب جو ہے نیشنل کانفرنس کو نشانہ بنا رہے ہیں. پہلے تو وعدہ تو چھوڑیے نا, پہلے پچھلے 10 سال کا تو حساب کتاب برابر کریں. 10 سال میں کیا ملا جموں کشمیر کو؟ یہاں ڈبل انجن سرکار رہی ہے, مفتی صاحب کے ساتھ, محبوبہ مفتی صاحبہ کے ساتھ, اس کے بعد راج بھون کے ذریعے. 10 سال تو جموں کشمیر کو ڈبل انجن سرکار ملی. اس ڈبل انجن سرکار کا زمینی سطح پہ کیا فائدہ ہوا, ذرا وزیر اعظم صاحب وہ گنے, اس کے بعد ہم باقی باتیں کریں گے. چلیں. جموں میں نوکری سے سبکدوش پرنسپل اور ان کی اہلیہ کی لاش پراسرار طور پر برآمد. پولیس نے معاملہ کی نسبت کیس درج کر کے بڑے پیمانے پر تحقیقات شروع کر دی ہے. وادی کشمیر کے لوگوں کا جمہوری حق ہے کہ وہ کس کے حق میں ووٹ دے اور کس کے حق میں نہیں. بدقسمتی سبب جموں کے کئی اضلاع میں ملیٹنسی بڑھ رہی ہے. جس طرح آج انجینئر رشید سیاسی پارٹیوں کے ساتھ الفاظ کی جنگ سے لڑ رہے ہیں, وہ اسی طرح بی جے پی کے ساتھ بھی جنگ لڑے. پارلیمنٹ ممبر آغا سعید روح اللہ کا بیان. It is for the people of Jammu and Kashmir to decide what has ruined what. The people of Jammu and Kashmir have this democratic right to decide democratically, vote in favor of whoever they want to vote, and vote against whomsoever they want to vote against. This propaganda and lies of Amit Shah and his entire regime and ecosystem has been, heard throughout the country, and people do not listen to his lies, his propaganda. It isn't taken seriously in Kashmir. And about the militancy question, it's spread to the areas which it was, unheard of. It is unprecedented to see the incidents related to militancy happening in those areas which were relatively calm. So it's not ending, it's spreading, unfortunately. Therefore, they should be very worried about the security situation in Jammu and Kashmir as the militancy is spreading to the areas where it was peaceful otherwise. انجینئر رشید نے کہا کہ اگر انڈیا الائنس کے جو امیدوار ہے وہ کہے گے کہ آرٹیکل 370 کو ریزولوشن میں پاس کرے کہ میں ان کو سپورٹ کروں گا. اس وقت ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, وہ ان سے یہ سوال پوچھا جائے. ٹھیک ہے, وہ انڈیا الائنس کو سپورٹ نہیں کر رہے, اس وقت کسے سپورٹ کر رہے ہیں؟ میری امید ہوگی, میں یہی توقع رکھتا تھا انجینئر رشید جب باہر نکلیں گے وہ بی جے پی سے لڑیں گے. تو میری ابھی بھی امید یہی ہے کہ وہ ویہمنٹلی یا اسی جوش خروش سے انہی الفاظ سے, جن الفاظ کا استعمال کر کے وہ دوسروں کے ساتھ لڑائی لڑ رہے اس وقت, انہی الفاظ کے ساتھ, اسی جوش کے ساتھ بی جے پی کے ساتھ بھی لڑیں گے. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں وادی کے اطراف و اکناف میں پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے نام عقیدت کے پھول نچھاور کرنے کی غرض سے کئی پروگرام کا سلسلہ جاری ہے. اس سلسلے میں کل ٹیگور ہال سری نگر میں کیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے دور دراز علاقوں سے آئے ہوئے شعراء اور نعت خواں حضرات نے اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو گلاہی عقیدت پیش کیے. ناو بوٹ لاگن خدایس اوز بپاشی مصطفیٰ, ناو بوٹ لاگن خدایس اوز بپاشی مصطفیٰ,
रहमतन लिल आलमीन पैदा करुन प्रसलाव जहां सरवरे कौनैन खत्मुल मुरसलीन सरवरे कौनैन खत्मुल मुरसलीन जलव गर गई रहमतन लिल आलमीन पज़किन सुइचुम शफी अल मुज़नबीन जलव गर गई रहमतन लिल आलमीन इब्तिदा सुइचुम तो सुइचुम इंतहा इब्तिदा सुइचुम तो सुइचुम इंतहा दर्द आलम उम्मतुक सुई पुष्पना रब करान तस जाबजा चुम आफरीन जलव गर गई रहमतन लिल आलमीन लोग कुनियत कायनातस तहंद सुई लोग कुनियत कायनातस तहंद सुई हसनोई आव शहजातस तहंद सुई दूर गई गट आव ये नूरे मुबीन जलव गर गई रहमतन लिल आलमीन पद गौसी नूर आज नूरे खुदा पद गौसी नूर आज नूरे खुदा नाव तेज प्यो नूर मोहम्मद मुस्तफा। इस मौके पर केयर फाउंडेशन की सरबरा डॉक्टर महजबीन नबी ने कुछ इस तरह के ख्यालात का इजहार किया। हमारी तरफ से आप सबको ईद मिलाद बहुत बहुत मुबारक हो। तो ईद मिलाद का अभी हम यहाँ पर जश्न मना रहे हैं, तो यहाँ काफ़ी ज़िलों से हमारे शुअरा हज़रात आए हुए हैं और अपनी तरफ से खराज अकीदत और अपनी तरफ से खुशियाँ हम इजहार कर रहे हैं कि जिसने जो नातियों की एक गुलदस्ता बना कर लाया है वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यार में निछावर कर रहे हैं। तो आज वही प्रोग्राम है, क्योंकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके आने से जो नूर उस वक़्त हमारे इस कायनात में नाजिल हुआ है, तो उस नूर का हम जिक्र कर रहे हैं अंदर, तो उसी का हम आज जश्न भी मना रहे हैं। मुझे लगता है कि हर ज़िले से हर जगह से हमारे शोरा हजरात जितने भी आए हैं, काफ़ी दूर दूर से, बांडीपुरा, कुपवारा, हंदवारा, यहाँ से बड़गाम से, हर एक ज़िला से आए हैं यहाँ पर शोरा, और हमेशा आते रहे हैं आज तक। तो और ये इनका हम बोलते हैं कि इनका बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड भी रहा है। जब भी इन्होंने सुना कि हम ऐसे नातिया महफिल कर रहे हैं, तो बेशक इनको कितनी भी मुश्किलात, अभी शादियों का सीजन भी है, सारे काम अपने छोड़कर ये इस नातिया महफिल में आए हैं और अपनी अकीदत के फूल अंदर निछावर कर रहे हैं। हमारी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से जो हमारा केयर फाउंडेशन है, तो इसकी तरफ से यही एक मैसेज है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दर्स दिया है उसी पर हमें चलना होगा, और चलना ही अच्छा है, क्योंकि उनकी मैसेज जो है वो उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही फायदेमंद मैसेज है। हमें हर हाल में उनके नक्श कदम पर चलना अगर चाहते हैं हम, तो मुझे नहीं लगता हमारे स्टेट में या कहीं पर किसी भी मुसलमान को किसी भी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चल के ही हमारी कामयाबी है, हमारी इज्जत है। जी, केयर फाउंडेशन की मसरूफियत यही है कि जहाँ पर हमें लगता है हम किसी के भी थोड़ा सा काम आ सके, कहीं पर हमारी ज़रूरत है, चाहे बच्चों का कहीं प्रॉब्लम हो, चाहे वुमेन्स के अगेंस्ट कोई भी प्रॉब्लम हो, तो हम वहाँ पर पहुँचने की कोशिश करते हैं। भले ही वो हमारे जो यहाँ पर एल्डर लोग हैं, जो जिनका शेल्टर नहीं होता है, हम वहाँ उनके हेल्प को पहुँच जाते हैं। जितना हमसे हो पाता, हम नहीं बोलते हम सब कुछ करते हैं, जितना हमसे हो पाता हम कोशिश करते हैं। हर एक के पास जो भी दुखी है, जो भी मायूस है, तो हम उन तक अपना हेल्प पहुंचाने की कोशिश करते हैं। एज केयर फाउंडेशन में अपने पूरे टीम का भी आपके सामने शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि हर हाल में हर जगह पर ये लोग मुझे लगता है कि बड़े ही दिलेरी और बड़ी हिम्मत से पहुंच जाते हैं। आपके सामने ही खड़ा है हमारा ब्लड मैन ऑफ कश्मीर है, तो इन्होंने आज तक तकरीबन 72 पॉइंट्स ब्लड अपने दिए हैं अपनी कौम के लिए। तो ये हमारे लिए फख्र की बात है। ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हैं, हंदवारा से है हमारे तौसीफ अहमद वार साहब, तो जिनका बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है। हमारे साथ है डॉक्टर रजा साहब, तो इनका भी कंट्रीब्यूशन काफ़ी है। ये सारे केयर फाउंडेशन के हैं, और आज का प्रोग्राम जो इन्होंने ऑर्गेनाइज किया है, मैं इनका भी शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि इनके बगैर हमारा केयर फाउंडेशन का इतना प्रोग्रेस करना और इतने लोगों के काम आना मुझे लगता है बहुत मुश्किल है। टीम लेकर ही, टीम वर्क में ही सारा काम हो जाता है। थैंक यू सो मच। बढ़ते ट्रैफिक हादसात की रोकथाम के लिए शहर श्रीनगर समेत शुमाल जुनूब में महकमा ट्रैफिक मुतहरिक
قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی، متعدد موٹر سائیکل ضبط، کئی ایک کے چالان کاٹے گئے۔ اور آخر میں یہ خبر کہ شہر خاص کے مختلف علاقوں میں آوارہ کتوں کی ہڑبونگ، لوگوں کا گھروں سے باہر نکلنا محال، علاقے میں خوف و دہشت۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔